औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। अस्सलाम वालेकुम जिन जान पाकिस्तान जी। ओए गोली क्यों चलाई यू बद्दिया पुत्रा। जिन जान पाकिस्तान जी, पाकिस्तान किस कदर कर्जों की लपेट में है, मैं आपको थोड़ा सा अपने ज़हन के मुताबिक बताता हूं कि क्या आइंदा हमारे साथ क्या होने वाला है। जिन जान पाकिस्तान जी, एक तो ये अर्दली हुकूमत ने, ये चोरों की हुकूमत ने इतना ज्यादा कर्ज ले लिया है जो हमारे बस में नहीं कि हम उसे उतार सकें। क्योंकि आप देख लें, कब से हम कर्ज लेते जा रहे हैं कर्ज। हम कर्जों में इतने जकड़ चुके हैं कि अब कर्जों से हमारा निकलना मुश्किल नहीं, नामुमकिन है। जिन जान पाकिस्तान जी, ये एक खिता अलहदा हुआ था, बड़ी मेहनतों से, बड़ी जद्दोजहद से, बड़ी कुर्बानियों के बाद हमें आजादी का सांस लेना नसीब हुआ था। वो एक साल भी नहीं गुजरा, हमें फिर जकड़ लिया गया। अब जिन जान पाकिस्तान जी, ये जो फस्तायत, जुल्म, बर्बरियत के दौर हमने देखे हैं, ये कब तक, आगे भी कब तक देखने हैं। मसला ये है कि इसको कैसे खत्म किया जा सकता है और ये कैसे खत्म होंगे। जिन जान पाकिस्तान जी, अगर आप किसी कुत्ते को हड्डी डाल देना तो अब वो खा रहा हो, तो अब उससे हड्डी लेना एक मुश्किल काम है। वो आपको काटने की कोशिश जरूर करेगा। तो जिन जान पाकिस्तान जी, इन्होंने हमें हर सूरत में काटना है। ये हमने अब बचना है कि हम इनसे बचे कैसे। वो एक सूरत है जिन जान पाकिस्तान जी कि अब हमने तकलीफ काट ली हुई। वो जितनी तकलीफ हमने काटी है ना, वो उतनी काफी है। समझ गए? अब और तकलीफ का सामना नहीं करना पड़ेगा अगर आप हिम्मत करेंगे। तो हिम्मत यही है कि आपका निकलना जरूरी है। ये जो आप फाइनल निकलेंगे ना जिन जान पाकिस्तान जी, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की रहमत के सदके पाकिस्तान आजाद हो जाएगा। वरना ये टुकड़ों में तकसीम होने लगा है। आप मेरी बात लिख लें, अगर मेरी बात गलत होगी तो जो चोर की सजा वो मेरी। अब ये टुकड़ों में तकसीम होने की क्यों कि जो हालात बन चुके हैं, ये जो हुकूमत है इसकी पंजाब में, ये जिस तरह से पंजाब को चला रही है, ये पंजाब का जिक्र कर रही है जबकि ये पाकिस्तान का जिक्र नहीं करती। खच क्वीन, ये लोफर औरत गिराज वाली मलका गिराज, ये आपको पता है कि एक जालिम औरत है और इसने कितने कुछ जुल्म किए हैं। जुल्मों की इसने अखीर कर दी। जिन जान पाकिस्तान जी, इसने जुल्मों की क्या अखीर की है, आप मुरीद के साने को ज़हन में रखें। उसके बाद 26 नवंबर को ज़हन में रखें, फिर 9 मई वो भी आप ज़हन में रखें, फिर जितने मुआवरा अदालत कत्ल हुए हैं उनको भी आप ज़हन में रखें। जिन जान पाकिस्तान जी, ये जो तौबा नौज़ बिल्लाह हमारे साथ जुल्म हो रहा है कि हमारी फौज हमारे टुकड़ों पर पलने वाली, हमारे टैक्स के पैसों से पलने वाली और हमारी पैसों की गोलियां हमें मारे, इससे निजात लेनी चाहिए आपको। वो किस तरह मिलेगी कि आप बाहर निकलेंगे। जिन जान पाकिस्तान जी, इसके अलावा कोई हल नजर नहीं आता। मैं आपको जो बार बार ये कहता हूं ना कि आप बाहर निकलें, आपको निकलना पड़ेगा। आप महंगाई की खातर निकले, आप देख लीजिएगा आगे, जिस मर्जी खातर निकले, आपको निकलना पड़ना है। तो लिहाजा बेहतर ये है
کہ خان کی خاطر نکلو، تمہاری خاطر وہ قید کاٹ رہا ہے۔ اس میں تو آپ سمجھتے ہیں کوئی دو رائے نہیں۔ آج وہ ان سے ڈیل کرے، کل وہ باہر ہے، اسے رکھ ہی کوئی نہیں سکتا۔ جن جان پاکستان جی، اندر اس نے کس بات پہ رہنا ہے جب اس نے ڈیل ہی کر لینی ہے؟ یہ تو کہتے ہیں صرف 1 سال ہماری حکومت چلنے دو، پھر اس کے بعد فیصلہ کر لیں گے الیکشن کا۔ وہ مان ہی نہیں رہا کسی صورت بھی۔ وہ کہتا ہے نہیں، پہلے وہ قیدی رہا کرو جو میرے ساتھ پکڑے ہوئے ہیں تم نے، جن پر نجائز مقدمات ہیں، جن کو 10 سال قید کیا ہوا تم نے، وہ سب رہا کرو، اس کے بعد پھر میرے ساتھ بات کرو۔ تو یہ کتنی بہادروں والی بات ہے، جو اپنے ان آدمیوں کا سوچ رہا ہے جو کہ بیچارے بلا وجہ اندر ہیں۔ تو جن جان پاکستان جی، آپ کو میرا مشورہ یہی ہے کہ آپ اس جنجال سے نکلیں اپنی ہمت کے ساتھ۔ اللہ کی رحمت اور آپ کی ہمت، انشاءاللہ یہ رجیم چینج ہو جائے گا۔ یہ جب رجیم چینج ہوگا تو ٹیکنوکریٹ حکومت بنے گی، الیکشن ان کو کروانا ہی پڑے گا۔ وہ دنیا کی مجبوری بن جائے گی۔ اب جب آرمی اس سے باہر نکلے گی، کیونکہ اصل کام یہ ہے کہ یہ اپنا کام چھوڑے۔ ان کا کیا کام ہے؟ بارکوں میں جائیں، وہاں جا کے تھوڑی مراتیں آپ کو ملتی ہیں۔ آپ کے تمام ریٹائر شدہ آفیسر لگا دیے جاتے ہیں پاکستان میں، کسی محکمے کا، ہر محکمے کا آپ دیکھیں آرمی آفیسر ہی ریٹائر ہوا، کوئی بریگیڈیئر ہے، کوئی کرنل ہے، کوئی جنرل ہے۔ یہ انہوں نے ایک سلسلہ بنا لیا ہوا کہ پاکستان کو کسی صورت میں بھی ہم نے چھوڑنا نہیں، تنہائیں ہم نہیں لینی۔ تو جن جان پاکستان جی، آپ کے سامنے ہے، یہ وہ بریگیڈیئر صاحب کے لیے کیا کچھ جتن کیے جا رہے ہیں کہ ان کو بنا دیا جائے وہ 21 لاکھ تنخواہ والا سلسلہ، اور کسی کے پاس نہ جائے۔ حالانکہ جو ڈیزرو کرتے ہیں ان کو پیچھے دھکیل کر بریگیڈیئر صاحب آ رہے ہیں۔ یہ تو ہمارا قانون ہے۔ تو جن جان پاکستان جی، آپ کو چاہیے کہ آپ پاکستان کی اس وقت مدد کریں۔ پاکستان آپ سے بھیک مانگ رہا ہے، یقین جانیں، عوام سے بھیک مانگ رہا ہے پاکستان کہ ہمیں آزاد کرو، مجھے آزاد کرو، مجھے آزاد کرو۔ یہ بھیک مانگ رہا ہے پاکستان، اور آپ کو چاہیے کہ پاکستان کو آزاد کریں، اس کا سوال جو ہے وہ سنیں۔ تو جن جان پاکستان جی، میری نظر کے مطابق، میری جہاں تک عقل اور سوچ ہے، یہ پاکستان ٹکڑوں میں تقسیم، اللہ میری کو خواہش نہیں ہے یہ جن جان پاکستان جی، یہ ان کی خواہش ہے۔ اگر آپ نہیں بولیں گے تو سارا کچھ تو انہوں نے کر کے دیکھ لیا۔ آپ نے ٹس سے مس نہیں کی ہوئی، کیا کیا ظلم آپ کے ساتھ ہوئے ہیں، آپ بولے تک نہیں۔ یہ پٹرول 55 روپے بڑھا ہے، کوئی بولا تک نہیں، دلدل پڑ گئی سب کو۔ تمام 55 روپے لیٹر کے بڑے ہیں، کوئی نہیں بولا۔ تو جن جان پاکستان جی، کیسے بولیں گے آپ؟ ڈرائی اتنا دیا ہوا۔ اب یہ جو ڈر ہے نا، ڈر کے آگے جیت ہے۔ یہ میری بات آپ یاد رکھیں، ڈر کے آگے جیت واقعی ہے۔ میں ڈیو کا اشتہار نہیں، وہ جو ایڈ ہے اس کی بات نہیں کر رہا، واقعی ڈر کے آگے جیت ہے۔ کتنا کہ ڈرو گے، آخرکار اللہ تعالیٰ مہربانی کرے گا انشاءاللہ۔ وہ جو ڈر خوف ہے وہ بت ٹوٹ جائے گا، ابھی نہیں ٹوٹا۔ یہ جو پچھلے دنوں میں خوف کے بت ٹوٹ گئے ہیں، ابھی نہیں ٹوٹا۔ جس دن ٹوٹے گا اس دن کل عالم دیکھے گا۔ جن جان پاکستان زندہ باد، جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔ وہ ایک گولی کیوں چلائی ہوں؟